अरे अब जब शादी की बात आती है तो शादी में जितने भी शादी के अरेंजमेंट्स हैं वो बेस्ट होने चाहिए। कार्ड लाखों लाखों के लोग छपवाते हैं, कोई गोल्ड का कार्ड छपवाता है, कोई चांदी का छपवाता है। गरीब से गरीब भी सोचता है मैं बेहतरीन से बेहतरीन कार्ड छपवाऊं। 10,000 जिसकी तनख्वाह होगी ना वो भी 50 रुपए का एक कार्ड छपवाता है। ये तो हाल है लोगों का कि भूल जाते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला के यहाँ हमें किसी बात का जवाब भी देना। और ये बेजा खर्चे हैं, यानी जिनके बिना भी आपका निकाह हो सकता है, जिस जो मिनिमम अमाउंट में भी हो सकता है, यानी 2 रुपए के कार्ड में भी आपका निकाह हो सकता है, 10 रुपए के कार्ड में भी आपका निकाह हो सकता है। लेकिन नहीं, पैसा है तो कहीं तो खर्च करना है ना। तो आप देखेंगे अक्सर जो लोग होते हैं वो बकायदा कार्ड के साथ मिठाई का डब्बा आएगा, ड्राई फ्रूट का डब्बा आएगा, बहुत सारी चीजें होती हैं। फिर जब दुल्हन के कपड़ों की बारी आती है, अब दुल्हन कहती है मैंने तो 1.5 लाख से नीचे का लहंगा नहीं लेना। गरीब से गरीब कहती है मैंने 25-30 हजार से नीचे का लहंगा नहीं लेना, जबकि उसने वो 2 घंटे पहनना है और 2 घंटे के बाद जिंदगी में दोबारा कभी नहीं पहनना है। बोलेगी मेरी शादी में सबने तो ये लहंगा देखा था, मैं दोबारा नहीं पहन सकती इस लहंगे को। ये हमारे घर की लड़कियों का हाल है, सबके घर की बात कर रही हूँ मैं। कोई प्लीज पर्सनली इसको अपने ऊपर ना ले, क्योंकि टॉपिक है इसलिए मैं आपको बता रही हूँ। फिर ज्वेलरी की बात आती है, कपड़े भी इतने लेके जाएंगी मायके से जैसे दोबारा कपड़े नहीं बनने। ज्वेलरी भी माँ भी 2-4 सेट देगी, 2-4 सेट सास भी डालेगी। भूल जाएंगे कि ज़कात देनी है। ज़कात की जब बारी आएगी तब देखा जाएगा। हम अपनी बेटी को भर के भेजेंगे, बेटी को भर के भेजें, अच्छी औलाद बना के भर के भेजें, दीन वाली औलाद बना के भेजें और दीनी लोगों के घर भेजें, ताकि आपकी बेटी खुश रहे। गोल्ड तो उसकी किस्मत में जितना होगा बनेगा ही बनेगा, जितनी चीजें उसकी किस्मत में होंगी वो आके ही रहेंगी, उसका शौहर उसको कमा के देगा। लेकिन अपने आप को इतना ना वो कर दे कि एकदम लोग कर्ज ले लेके शादियां करते हैं कि भाई क्या मुंह दिखाएंगे सोसाइटी में। नहीं, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने निकाह को बहुत आसान बनाया। हदीस है कि जब निकाह महंगा हो जाएगा तो जिना सस्ता हो जाएगा। जब आप निकाह को महंगा कर देंगे तो लोग शादी नहीं करेंगे, तो जिना आम हो जाएगा, आम हो जाएगा, इतना चीप हो जाएगा कि यूं ही इजी हो जाएगा। इंसान ने दुनिया को जन्नत समझ रखा है, सब कुछ वो यही करना चाहते हैं। जितना शादी में वो खर्च करते हैं उसका आधा या चौथाई भी अगर सदका कर दें, चैरिटी कर दें, या अपनी औलाद को कैश में दे दें, तो उनकी जिंदगी बन जाए। और अल्लाह की राह में अगर सदका कर रहे, चैरिटी कर रहे हैं, तो वहां आखिरत में बहुत मिलेगा। अब अपनी जवानी ढल गई इंसान की, अब जीनत भी हो गई, खेल भी हो गया और दिल लगी भी हो गई, सब कुछ हो गया। अब इंसान क्या करेगा? अल्लाह ताला आगे कहते हैं वतफाखरुन बैनकुम, अब आपस में फकर करना है ना। किस चीज पे फकर करेंगे? वतकासुर, और कसरत हासिल करेंगे। फकर करेंगे किस चीज पे? अपनी माल पे, अपने औलाद पे फकर की बातें शुरू करेंगे। हमारे पास बेहतरीन घर है, हमारे पास बेहतरीन गाड़ी है, मतलब दूसरों को जताएंगे। होना मना नहीं है, कोई भी चीज होना मना नहीं है, इसको भी हम बाद में डिस्कस करेंगे। लेकिन ये वो लोग हैं जो दूसरों को जताएंगे। आए आप कभी हमारा घर आके देखें, बड़ा खूबसूरत है। अरे मेरे पास ऑडी है, चलिए आए किसी दिन घुमाती हूँ आपको। मेरे बच्चे इतने अच्छे हैं, उन्होंने ये कर लिया वो कर लिया। अपने बच्चों की बड़ाई करते नहीं सकते। मैंने अपने बच्चे को ना यूके भेज के पढ़ाया है, मैंने अपने बच्चे को कनाडा भेज के पढ़ाया है। ये क्या फखर, फखर कर रहे, फखर कि दूसरे से हम ज्यादा अच्छे हैं। तो उसके बाद क्या है? उसके बाद जब कुछ नहीं बचता तो क्या करते हैं? अपने बाप दादा की बातें करते हैं। हमारे खानदान में तो ऐसे होता है, हमारे बाप दादाओं ने ऐसे किया। फिर अपनी औलाद को, अपनी औलाद की बातें करते हैं, उनकी औलाद की बातें करते हैं, यानी अपने पोता पोती नाता नाती। मेरी नाती से, मेरी नतनी से अच्छा तो कोई बच्चा नहीं है पूरे खानदान में। बाकी वो बच्चे आपके खानदान वाले आप ही खानदान वाले हैं ना। तो क्यों किसी के बारे में ऐसे बोलना कि बाकी सारे जो है वो इंफीरियर अपने आप को फील करे। वह तकासुरु, और कसरत हासिल करना, फिल अमवाली माल वल औलाद, और औलाद में। यानी अब क्या है, जब कोई बात समझ में नहीं आती तो आपस में कसरत करते हैं माल औलाद में। यानी सिर्फ दुनिया में क्या सिखाया उसी पर चर्चा होती रहती है। दिन भर बच्चे और उनके बच्चों की बातें, ना नमाज तरीके से, ना कुरान तरीके से, ना अज़कार तरीके से, ना इस्तग़फ़ार तरीके से। क्या ये सब क्यों?
وہ یہ بھول جاتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمیں کس لیے پیدا کیا ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ قرآن میں کہتے ہیں، کیا کہتے ہیں کہ میں نے انسان کو پیدا کیا الا لیعبد اللہ، سوائے اس کے کہ وہ اللہ کی عبادت کرے. میں نے اس لیے نہیں پیدا کیا کہ سارا وقت پوتا پوتی ناتا ناتی بچوں میں ہی لگا رہے، بچوں میں ہی لگا رہے. میں نے تو اس لیے پیدا کیا کہ وہ میری اطاعت کرے، میری عبادت کرے. لیکن ہمارا کیا حال ہے؟ ہمارے دل دنیا کی طرف زیادہ جھکے ہوئے ہیں اور اللہ کی طرف کم جھکے ہوئے ہیں. ہماری پرائرٹیز ڈفرینٹ ہیں. اگر ہماری پرائرٹیز اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہوگی تو ہم اپنے چھوٹے سے چھوٹے بچے کو صبح 4 بجے اٹھنے کی عادت ڈالیں گے اور رات میں 8 بجے سلانے کی عادت ڈالیں گے. کیوں؟ کیونکہ دن بھر بچے سوتے ہیں، رات بھر جگتے ہیں، آپ دن بھر ان کے چکر میں آپ سوتے ہو، اپنی ساری عبادت خراب کرتے ہو. نہ آپ کی فجر کی نماز اچھی ہوتی ہے، نہ ظہر کی نماز اچھی ہوتی ہے. فجر کی نماز میں آپ سو رہے ہوتے ہو، ظہر کی نماز میں آپ بچوں کو بریک فاسٹ کرا رہے ہوتے ہو، اپنا نہانا دھونا کر رہے ہوتے ہو. تو اپنے لیے تو آپ کے پاس وقت ہی نہیں ہے. فجر کے وقت جب قرآن پڑھنا تھا، ان القرآن الفجر کان مشہودا، فجر کا قرآن جو ہے وہ گواہی دے گا جو آپ فجر میں قرآن پڑھتے ہیں. تو جب آپ نے اپنے مین کام ہی نہیں کیے تو اللہ سے پھر کس بات کی توقع کرتے ہیں؟ آپ نے اپنی لائف سٹائل تو بہت ڈفرینٹ بنا رکھی ہے. آپ قرآن پڑھتے ہیں لیکن ہمارا اس پہ عمل نہیں ہے، ہمارے عمل ڈفرینٹ ہیں. اچھا، اب اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے پاس کچھ ہونا ہی نہیں چاہیے دنیا کا، یا دنیا کی محبت ہمیں نہیں ہونی چاہیے، ہمارے پاس اچھا گھر نہیں ہونا چاہیے، ہمارے پاس اچھی جاب نہیں ہونی چاہیے. کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے پاس اچھی چیزیں نہیں ہونی چاہیے؟ آف کورس ہمارے پاس یہ سب کچھ ہو سکتا ہے. بہت سے صحابی ایسے تھے جو کہ بہت رچ تھے، بہتوں کے پاس بہت سارے اونٹ تھے، یعنی کہ ان کے پاس بہت ساری مرسیڈیز تھی. ایک نہیں دو نہیں، 100 مرسیڈیز رکھتے تھے. بہت مال تھا، اتنا مال کہ دے دیتے تھے، اس کے بعد بھی بہت ہوتا تھا. بہت رچ، اتنے رچ کہ ایوری ڈے ایک نیا کپڑا پہنتے تھے اور ایک نیا دے بھی دیتے تھے. اور پرابلم کہاں آتی ہے؟ پرابلم وہاں آتی ہے جہاں دنیا کی محبت حد سے زیادہ ہو جاتی ہے. حب الدنیا یہ ایک بیماری کی شکل لے لیتی ہے. جب ہم اپنے سامان کے مالک نہ ہو، ہمارا سامان ہمارا مالک ہو جائے. ہم اپنے پیسوں کے مالک نہ ہو، ہمارا پیسہ ہمارا مالک ہو جائے. ہمارے رتبے کے ہم مالک نہ ہو، وہ رتبہ ہمارا مالک ہو جائے. ہماری طاقتوں کے ہم مالک نہ ہو، ہماری طاقت ہمارے مالک ہو جائے. اللہ کہتے ہیں اعلموا، جان لو. ایک سیکنڈ میں اللہ سبحانہ کہتے ہیں اعلموا، جان لو، انما الحیات الدنیا لعب ولہو وزینۃ وتفاخر بینکم وتکاثر فی الاموال والاولاد. اب تھوڑے بڑے ہوئے تو کیا ہوا؟ اسکول گوئنگ ہوئے، سوری اب کیا ہے؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہتے ہیں حب الدنیا، تمہیں حب الدنیا بہت زیادہ ہے، بہت زیادہ، حد سے زیادہ. اس آیات میں ہماری زندگی کی ایک ترتیب بتائی گئی ہے، کرونالوجیکل آرڈر جس کو ہم انگلش میں کہتے ہیں. اس دنیا میں کیا چیزیں ہمارے لیے سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہیں؟ جب ہم اس دنیا میں آئے، یعنی بس پیدا ہوئے، چھوٹے بچے تھے، 1 سال 2 سال 5 سال کے، تو ہمارے لیے سب سے امپورٹنٹ کیا تھا؟ کھیل. ہم ہر وقت کھیلتے رہتے تھے، ہمیں کوئی مطلب نہیں تھا کھانا ملے نہ ملے، اچھے کپڑے ملے نہ ملے، اچھا میرا بیڈ ہے کہ نہیں ہے، وہ کلین ہے کہ نہیں ہے، ہمیں کسی چیز سے کوئی مطلب نہیں تھا. ہمارا ون ٹائم موٹو تھا، اور وہ کیا تھا کہ ہمارے ٹوائز کہاں ہیں، ہمیں کس سے کھیلنا ہے، ہمارے پاپا ممی ہمیں کتنا ٹائم دیتے ہیں ہمارے ساتھ کھیلنے کے لیے، ہمیں پارک لے جاتے ہیں کہ نہیں لے جاتے. ہمیں سب سے زیادہ اچھا تب لگتا تھا جب ہمارے پیرنٹس ہمیں گیمز دیتے تھے، ٹوائز دیتے تھے، ہمیں پارک لے جاتے تھے. ہمارا ون ٹائم گول تھا کھیل کھیل کھیل. اعلموا انما الحیات الدنیا لعب، یاد کر لیں، لعب کھیل. پھر اس کے بعد لہو. اب تھوڑے بڑے ہوئے، اسکول گوئنگ ہو گئے تو سینسیبل ہو گئے، تھوڑا سا دماغ آ گیا. کیا سنیں گے آپ ان کے منہ سے؟ I'm feeling bored، میں بور ہو رہا ہوں. اب وہ ایسا کیوں کہتے ہیں؟ کیونکہ ان کی عمر میں وہ ہر کچھ تفریح کرنا چاہتے ہیں، ہر وقت
कुछ एंटरटेनमेंट के लिए होना चाहिए, एवरी टाइम आई नीड सम एंटरटेनमेंट। इसे कुरान में लहव कहा गया है कि हर वक्त किसी ना किसी चीज में मशगूल रहना। अब आप थोड़े और बड़े हुए, 10th-12th ग्रेड में आ गए, अब क्या हुब्बुद दुनिया क्या है, अब जीनतुन। अब सारा वक्त किस में लग रहा है, हम क्या पहन रहे हैं, हम कैसे लग रहे हैं, सारी तवज्जो इस पर है कि हम कैसे दिख रहे हैं। अब पतले दिखने के लिए बहुत सी लड़कियां खाना खाना कम कर देती है, तो क्या होता है, ईटिंग डिसऑर्डर्स हो जाते हैं उनके अंदर, क्योंकि उनको हर वक्त ये टेंशन रहती है जीरो फिगर रहना है, जीरो फिगर नहीं रहेगा तो हम तो बड़े बुरे लगेंगे। ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, जीना, बहुत खूबसूरत दिखना, बहुत खूबसूरत। अब और बड़े हुए तो अब इन चीजों से भी बाहर आ गए। अब क्या इंपॉर्टेंट हो गया कि दूसरे के सामने मैं क्या हूं, तफाखुरुन बैनकुम, किसी बच्चे ने कहाँ एडमिशन लिया, उसके कैसे ग्रेड्स आए, अब क्या शो ऑफ करना शुरू हो गया, एक दूसरे से कंपटीशन शुरू हो गया। ये होता है ना, बच्चे आपस में करते हैं, मम्मा वो तो ऑक्सफोर्ड जा रहा है पढ़ने के लिए, मम्मा वो तो दुबई जा रहा है, आपने मुझे दिल्ली के दिल्ली में ही रखा हुआ है, दिल्ली से बाहर ही नहीं निकालती हैं आप मुझे। ये क्या है, बच्चों का आपस में कंपटीशन शुरू हो जाता है। अब थोड़े और बड़े हुए, जॉब लग गई, बिजनेस शुरू कर दिया, बेसिकली अपनी लाइफ में सेट हो गए, एस्टेब्लिश हो गए, बड़ा घर भी ले लिया, अच्छी कार भी ले ली, शादी भी हो गई, बच्चे भी हो गए। अब क्या, अब है अब है तकासुरू, अब तफाखर करेंगे, कितना माल है, कितनी औलाद है, अब उसमें कंपटीशन होगा। अक्सर दोस्त मिलेंगे ना, पूछेंगे कहाँ जॉब कर रहे हो, किस पोस्ट पे हो, अब पोस्ट से अंदाजा लगाएंगे कि इतनी इसकी सैलरी होगी, अच्छा फला गाड़ी रखा हुआ है, कम से कम इतनी तनख्वाह तो होगी। अब ये क्या, आपस में कंपटीशन हो रहा है। सबसे अच्छी बात यहाँ पर क्या है कि अल्लाह यहाँ तशबीह कर रहे हैं, ये सारी चीजें हलाल हैं, लेकिन सारी चीजें हलाल है, यानी हमारे पास अच्छी गाड़ी हो सकती है, अच्छा घर हो सकता है, अच्छी औलादें होनी चाहिए, खूब ज्वेलरी होनी चाहिए, अगर हम अफोर्ड कर सकते हैं तो हम लेनी चाहिए, कोई हर्ज नहीं है उसमें, सारी चीजें हलाल हैं। लेकिन जब हम इस चीजों में फंस कर रह जाते हैं, का मसले यहाँ पे क्या है, का मसली गैसिन आजबल कुफ्फारा, तो वो मानिंद कैसे है, एक किसान की तरह है। अल्लाह कहते हैं वो तेज बारिश की तरह जो किसान को कुछ देर के लिए तो बहुत खुश कर देती है, क्योंकि उससे उसकी खेती अच्छी लगने लगती है, पर एक्चुअली क्या होता है बाद में, ठीक है खेती अच्छी हुई, ग्रीन हुई, लेकिन बाद में खेती सूख जाती है, पीली पड़ जाती है, उसके बाद खत्म हो जाती है। किसान जिस खेती और बारिश के पीछे भाग रहा था, उसका तो अब कोई फायदा ही नहीं है, सब कुछ खत्म, खत्म हो गया एकदम। अल्लाह हमें बताना चाह रहे हैं कि ये तुम जो इस दुनिया के पीछे लहवं जीनतुन तकासुरु तफाकरू, इन सब चीजों में जो तुम लगे हुए हो, इनके पीछे दुनिया में तुम मत भागो, इससे इस तरीके की मोहब्बत मत करो। अगर अपना दिल सिर्फ दुनिया की मोहब्बत से भर लोगे तो उसमें और भी बहुत सी बीमारियां आ जाएंगी, क्योंकि क्या होता है, जब हमें सिर्फ और सिर्फ दुनिया की मोहब्बत होती है और हम आखिरत के लिए नहीं सोचते, तो बहुत सी खराबियां हमारे अंदर आ जाती हैं। अल्लाह ने सारी चीजों को किससे तशबीह दी, बारिश और किसान से कंपेयर किया। जब खेती हरी होती है तो किसान ने उसको काटा नहीं, जब पीली पड़ गई तो अब उसमें उसका कोई इंटरेस्ट नहीं रहा कि अब उसको काटने का कोई फायदा नहीं। हम भी ऐसे ही हैं, जब तक हमें कोई चीज मिल नहीं जाती तब तक उसमें हमारा इंटरेस्ट रहता है, जैसे ही वो हमें मिल जाती है हमारा इंटरेस्ट खत्म हो जाता है। एग्जाम्पल के तौर पे, जैसे हमें कोई कार लेनी है, कोई मोबाइल फोन लेना है, सपोज हमने मोबाइल फोन लिया, सपोज i11 लिया हमने, ठीक है, पड़ी लगी थी i11 लेना है, उसके ईयरपॉड्स लेने हैं, उसकी वॉच लेनी है, सब कुछ ले डाला हमने, खुश हो गए, खूब खुश, आई हैव द लेटेस्ट फोन, लेटेस्ट वॉच, लेटेस्ट ईयरपैड। कुछ दिन बाद आईफोन 12 आया, कुछ दिन बाद आईफोन 13 आया, अब फिर बेचैनी लगी, मेरा फोन तो पुराना हो गया, अब वो बेकार हो गया, अब उसकी कोई अहमियत नहीं है, अब आईफोन 13 चाहिए, आईफोन 11 बहुत पुराना हो गया, अब आईफोन 13 चाहिए। पर जब फिर वो ले लेते हैं तो उसका मॉडल एक और नया आ जाता है, अब फिर उसमें भी इंटरेस्ट खत्म हो जाता है, आईफोन 13 में भी इंटरेस्ट खत्म, आईफोन 14 आ रहा है, आईफोन 13 में भी इंटरेस्ट खत्म।
اپنے پاس اب عورتیں کیا کرتی ہیں, اپنے پاس کتنی بھی جویلری ہو, سڑ رہی ہو جویلری سے, کسی دوسرے کی جویلری دیکھتی ہے اچھی لگتی, کہتی ہے ہائی دوسری دوست کو کہیں گی تم نے دیکھا کتنی پیاری جویلری پہنی ہوئی تھی, کتنی خوبصورت لگ رہی تھی, اب اپنی ساری جویلری پھیکی پڑ گئی اس کی جویلری کے آگے, چاہے اس سے زیادہ بھاری ہو چاہے اس سے زیادہ خوبصورت ہو, لیکن اپنی جویلری اب پھیکی پڑ گئی کیونکہ اس ٹائپ کی جویلری آپ کے پاس نہیں ہے جو اس نے پہنی ہے. تو یہ کیا ہے, پیلی پڑنا. ہم نے یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے کیا ورڈ یوز کیا, مسفرن. اب وہ جویلری مسفرن ہو گئی, وہ آئی فون مسفرن ہو گیا, سب پیلا پڑ گیا. وہ آڈی جو کار تھی وہ بھی مسفرن ہو گئی. اب آڈی سے بھی ہائر کوئی گاڑی چاہیے ہمیں, کیونکہ دوسرے کے پاس ہے, ہمارے لیول کا ہی انسان ہے, اس کے پاس آڈی سے بھی اچھی ہے, ہمارے پاس کیوں نہیں ہو سکتی, ہمارے پاس بھی ہونی چاہیے. اور پھر یہ ساری چیزیں دھیرے دھیرے کیا ہے, یہ ورتھ لیس ہوتی جاتی ہے, نئی چیزوں کی ہمیں تمنا بڑھتی جاتی ہے بڑھتی جاتی ہے بڑھتی جاتی ہے. لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہتے ہیں کہ یہ چیزیں, یہ تمنائیں نیور اینڈنگ ہیں, اس لیے صرف اور صرف اللہ کی رضا کے بارے میں سوچا کرو. یعنی یہ چیزیں لینا منع نہیں ہے, جلدی پہننا منع نہیں ہے, اچھے کپڑے بنانا منع نہیں ہے, سب کچھ کریں, لیکن ایٹ دا سیم ٹائم اللہ کی رضا کے بارے میں ہمیشہ سوچیں. کوئی بھی ایسے کاموں میں نہ جائیں جہاں پہ اللہ کے نافرمانی کے کام ہو رہے ہوں. کسی بھی ایسی شادی میں شرکت نہ کریں جہاں آپ کو پتہ ہے یا ناچ گانا ہو رہا ہوگا, اللہ کی نافرمانی کا کام ہو رہا ہوگا, اور پھر بھی میں جا رہی ہوں, سب پتہ ہوتے ہوئے میں جا رہی ہوں. یعنی ایک آپ کو ہے کہ آپ کو بالکل نہیں پتا, آپ چلے گئے وہاں جا کے آپ نے دیکھا رہے ایسا ہو رہا ہے, آپ نے کہا استغفر اللہ ہم کیوں آئے. لیکن ایک آپ کو آلریڈی پتا ہے کہ یہاں پہ یہ, اب جیسے یہاں پہ ابھی سلمان خان, شلپا شیٹی, یہ لوگ سب لوگ آئے, ٹھیک ہے, بہت سے زیادہ تر سب تو یہ مسلم ہی ہے میجورٹی, سب ٹکٹ لے لے کے ان کا شو دیکھنے گئے نا. یعنی آپ نے ایک تو پیسہ خرچ کیا اللہ کی نافرمانی میں, پھر آپ نے اپنا پیٹرول خرچ کیا, آپ تیار ہوئے اللہ کی نافرمانی کے لیے, آپ کے قدم جتنے قدم آپ چل کے گئے سب اللہ کی نافرمانی میں لکھے گئے. استغفر اللہ. تو جب بھی آپ کہیں جائیں تو یہ سوچ کے جائیں کہ یہ جگہ جانا میرے لیے صحیح ہے بھی کہ نہیں ہے, مجھے یہاں جانا چاہیے کہ نہیں جانا چاہیے. یعنی اب آپ جب جا گئے, ایک تھا آپ نے سوچا تھا میں جاؤں گی لیکن آپ نہیں گئے تو وہ آپ کے اکاؤنٹ میں نہیں لکھا جائے گا, کیونکہ سوچ پہ کچھ بھی نہیں لکھا جائے گا. لیکن جب آپ عمل کر لیں گے تو وہ چیز لکھی جائے گی, یہ تو آپ سب کو پتا ہے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. سبحانک اللہم وبحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک ونتوب الیک. کسی کا کوئی کوشچن ہے اس میں, آیت نمبر 20 تک؟ اچھا, ایک حدیث ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جنت تمہارے اتنے قریب ہے جیسے تمہارے جوتے کا فیتا, اور جہنم بھی. یعنی بس نیچے جھکو گے, جوتے کا فیتا کتنی دور ہوتا ہے, نیچے جھکو گے تو جنت اور جہنم ہے, یعنی اتنے قریب ہے, اتنے قریب. احمد کی حدیث ہے, حدیث نمبر 387 ہے یہ, ٹھیک ہے. اور بھی حدیثیں انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں ایک دو حدیثیں اور بتاؤں گی میں آپ کو انشاءاللہ. ٹھیک ہے, السلام علیکم ایوری ون. کسی کا کوئی کوشچن نہیں ہے تو وعلیکم السلام. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام شمیم ربی.